वबरकातुहू। रमज़ान का चाँद देखकर हमें कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए, कौन सा वजीफ़ा करना चाहिए, कौन सा अमल करना चाहिए। जैसे कि रमज़ान आने वाले होते हैं तो रमज़ान का चाँद देखने से पहले ही ऐसे वजीफ़े, ऐसे अमल सोशल मीडिया पर आना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि रमज़ान का चाँद देखकर आप आसमान की तरफ ये पढ़कर फूंक मार दो और ये रात में फूंक दो तो आप करोड़पति बन जाओगे, लखपति बन जाओगे, मुरादें पूरी हो जाएंगी, मनचाहा प्यार हासिल हो जाएगा। वजीफ़ों की बाढ़ सी आ जाती है और हम लोग भी अपनी पसंद का वजीफ़ा करने की फ़िक्र में लग जाते हैं, अपनी पसंद का अमल देखते हैं। किसी को कुछ चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, पर हमें ये करना चाहिए कि जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान का चाँद देखकर क्या करते थे। एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि नबी की सुन्नत पर उसका अमल हो जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तरीक़ा बेस्ट है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो किया वो हमें करना चाहिए। सुन्नत पर अमल करने से अल्लाह का नूर नसीब होता है, अल्लाह का कुब्र हासिल होता है, दुनिया और आखिरत की कामयाबी नसीब होती है, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ मिलती हैं, रहमतें नाजिल होती हैं, बरकतें नाजिल होती हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी दुआ को कबूल फरमाता है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स ये चाहता है कि वो मुझसे मोहब्बत करे तो उसे चाहिए कि वो मेरी सुन्नतों पर अमल करे। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है ना कि मेरे और मेरे सहाबा की सुन्नतों को मजबूती से पकड़ो। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा इकराम के दरमियान कुछ लकीरें खींची थी। एक लकीर तो बिल्कुल सीधी खींची थी और बाकी कुछ टेढ़ी मेढ़ी खींची थी। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से इरशाद फरमाया कि ये जो सीधी लकीर बनी हुई है ये मेरा रास्ता है, इसी रास्ते पर चलना है। तो एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि हमारे नबी ने क्या किया ये ज़रूरी है। लोग क्या बता रहे हैं ये ज़रूरी नहीं है। समझ रहे हैं, सुन्नत पर अमल करना। एक मुसलमान है जो सुन्नत पर अमल करता है और एक मुसलमान है जो 1000 वजीफ़ों पर अमल करता है। याद रखिएगा, एक सुन्नत पर अमल करने वाला मुसलमान ये दुनिया में भी और आखिरत में भी अल्लाह के नज़दीक उस मुसलमान से बहुत बड़ा है जो दिन रात वजीफ़ा कर रहा है। वजीफ़े सुन्नत का मुकाबला कभी नहीं कर सकते। इसलिए मैं कह रही हूँ कि हम सबको कि हम जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है और मुसलमान हैं, जैसे कि हम बहुत सारी फ़र्ज़ नमाज़ें छोड़ते हैं, सुन्नतों पर अमल नहीं करते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को फ़ॉलो नहीं करते, सुबह से शाम तक अल्लाह के नाफरमानी वाले काम करते हैं, फिर वो ये सोचते हैं कि वजीफ़े करने से मुरादें पूरी होंगी। मुरादें पूरी होती हैं फ़जर की नमाज़ें पढ़ने से, मुरादें पूरी होती हैं तहज्जुद पढ़ने से। और आप सुबह से शाम तक अल्लाह की नाफरमानी वाले काम कर रहे हैं, फिर वो ये सोचते हैं कि वजीफ़े करने से मुरादें पूरी हो जाएंगी। मुरादें पूरी होती हैं फ़जर की नमाज़ पढ़ने से, मुरादें पूरी होती हैं तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने से। अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाता है पाँचों वक्त की नमाज़ें पढ़ने से, हराम काम बचने से और झूठ बोलने से बचने से, गुनाहों से बचने पर अल्लाह ताला जो मांगोगे वो देता है। जैसे कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कोई बंदा है जिसका खाना भी हराम है, जिसका खाना भी हराम है, जिसकी कमाई भी हराम है, जिसके पेट में जो लुक़मा जा रहा है वो भी हराम होता है, पर वो दुआएं मांग रहा होता है तो उसकी दुआएं कबूल नहीं होती हैं। क्यों नहीं होती हैं? क्योंकि जिसके पेट में उसका हराम जा रहा हो उसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी ज़ुबान से झूठ निकलता हो उसकी दुआएं कबूल नहीं होती, उसकी मुरादें पूरी नहीं होती। जो फ़र्ज़ नमाज़ों को छोड़ रहा है, जो अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है, उसकी दुआएं कबूल नहीं होती। वो कितने ही वजीफ़े कर ले कुछ हासिल नहीं होता। तो इसलिए एक शख्स जो सुन्नतों पर अमल कर रहा है, जो सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है, वो 1000 दर्जे बेहतर है उस शख्स से जो दिन रात वजीफ़ों में लगा हुआ है। इसलिए मेरी गुजारिश है आप सब लोगों से कि आखिरत की हम सब लोग तैयारी करें, सुन्नत पर अमल करें कि जो चीज़ हमें वजीफ़ों से मिल रही है वो सुन्नत से नहीं मिलेगी। ये गलत फहमी है हम सब की। हमारे आका का तरीक़ा तो वो है जो दुनिया भी मिलती है और आखिरत भी मिलती है, जो हमारी आखिरत भी बनती है और दुनिया भी बनती है।
تو اس لیے میری گزارش ہے کہ رمضان کا چاند دیکھ کر یہ کرو وہ کرو، ان ساری چیزوں سے ہٹ کر ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمارے آقا نے کیا کیا وہی ہمیں کرنا چاہیے۔ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب رمضان کا چاند دیکھتے تھے تو آپ اس دعا کو پڑھا کیا کرتے تھے۔ دعا اسکرین پر آپ دیکھیں کہ رمضان کا چاند دیکھنا یہ سنت ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں کہ رمضان کا چاند آج ہو سکتا ہے تو آپ چاند دیکھنے کی کوشش کریں، چھت پر جا کر دیکھیں، اپنے گھر سے دیکھیں، آپ کو جہاں سے دکھ جائے وہاں سے دیکھیں، کھلے میدان میں سے دیکھیں، جیسے پاسبل ہو آپ ویسے دیکھیں، جیسے چاند دیکھنے کی کوشش کریں۔ چاند دکھ جائے تو یہ کوشش کریں، اور چاند آپ کو نہ بھی دکھے، اگر آپ کو خبر مل گئی کہ چاند دکھ گیا ہے تو آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں۔ یہ دعا پڑھنا سنت ہے، اور سنت پہ عمل کرنے کا ثواب بہت ہی زیادہ ہے۔ جو شخص سنت پر عمل کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کا وعدہ ہے کہ سنت پر عمل کرنے والا مسلمان پر صلی اللہ تعالی وسلم اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کو اپنے غصے پر اس کو پانی پلائیں گے، پھر اسے جنت میں داخل کریں گے تو اسے جب تک پیاس نہیں لگے گی۔ وہ دعا کون سی ہے؟ جو چاند دیکھتے تھے حضور تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ۔ اس دعا کا ترجمہ ہے، اے اللہ تو اس چاند کو امن، ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ ہم پر طلوع فرما، اور اے چاند ہمارا اور تیرا رب اللہ ہے۔ یہ اس دعا کا ترجمہ ہے، اور اس دعا کو ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ یہ رمضان کا چاند دیکھتے وقت صحابہ کرام اس دعا کو پڑھا کرتے تھے، اور یہ دعا اگر رمضان کا چاند دیکھتے ہم پڑھتے ہیں تو یہ سنت ہے۔ ہم نے شاید ہی کبھی اس دعا کو پڑھا ہو رمضان کا چاند دیکھتے، لیکن آج مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد وظیفوں میں الجھی ہوئی ہے۔ اس کو صرف وظیفے چاہیے، رشتے نہیں ہو رہے تو وظیفے چاہیے، کام نہیں چل رہا تو وظیفے چاہیے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، تہجد کی فضیلت تمہارے سامنے ہے کہ تہجد کے وقت تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے اپنی بخشش کرانے والا، ہے کوئی مجھ سے اپنے سوالات کا جواب مانگنے والا۔ اللہ تعالیٰ تہجد کے وقت خود دنیا پر آ کر اعلان لگواتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سب سے بہترین دعا یہ ہے جو فرض نماز کے بعد مانگی جائے۔ جیسے فرض نماز ہم پڑھتے نہیں ہیں، اور جھوٹ ہم بہت زیادہ بولتے ہیں، اور حرام سے ہم بچتے نہیں ہیں، اور ہماری آنکھیں ان گناہوں سے محفوظ نہیں رہتی، ہمارے کان ان گناہوں سے محفوظ نہیں، ہماری زبان گناہوں سے محفوظ نہیں۔ صبح سے شام تک ہم پتہ نہیں کتنی گندی چیزیں دیکھتے ہیں اور اپنی آنکھوں کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ دماغ ہمارا محفوظ نہیں، پورے سال قرآن ہمارے گھر پر سجا رہتا ہے، ہم کبھی قرآن اٹھا کر نہیں پڑھتے، ہم صرف اس قرآن شریف کو رمضان میں اٹھاتے ہیں۔ اگر پڑھنا تو چھوڑنا، ہم کبھی یہ بھی نہیں سوچتے کہ قرآن پر کتنی گرد جم گئی ہے، کہ کتنی دھول آ گئی ہے، ہم اس کو ہی صاف کر دیں۔ ہمارے گھر پر جو ٹی وی ہے ہم ہفتے میں 2 یا ہفتے میں 1 بار بھی کرتے ہیں، اس کی لوکیشن بھی اچھی لگاتے ہیں کہ ہمیں فرنٹ میں لگانی ہے، یہاں پر کوئی آئے گا تو یہ دیکھے گا، پر ہم قرآن شریف کا کیا کرتے ہیں؟ ہم اسے ایک سائڈ میں، ایک کونے میں رکھ دیتے ہیں، پھر ہم سوچتے ہیں کہ ہمارا کام کیوں نہیں چل رہا، ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، دعائیں قبول ہونے والا تم کام کون سا کر رہے ہو؟ اسی لیے میری گزارش ہے کہ ان چیزوں سے بسیں، سنت پر عمل کریں۔ ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا، جب ہم آخرت میں جائیں گے تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے کہیں گے کہ یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس، کچھ سنتوں پر عمل ہی نہیں کیا تھا ہم نے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ میرے امتی نے میرے سنتوں پر عمل ہی نہیں کیا تھا، لیکن ہمارے پاس یہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم نے کیا کیا تھا، نمازیں نہیں پڑھی، نبی کی سنتوں پر عمل نہیں کیا، کھانا تو کھڑے ہو کر کھایا اور پتہ نہیں کیا کیا کر رہا، ہم نے تو کھانا بھی سنتوں کے خلاف کھایا، ہم نے تو پانی بھی سنتوں کے خلاف پیا، نمازیں ہم نے پڑھے نہیں، اور روزہ ہم نے پتہ نہیں کتنی چھوڑے،
تو کیا کیے ہم نے، کیا کیا؟ صرف وظیفے کے۔ اسی لیے میری گزارش ہے کہ یہ فتنوں کا زمانہ ہے، فساد کا زمانہ ہے، جتنا ہو سکے دین پر عمل کیجیے۔ اللہ اگر یہ میری بات سب سے پہلے مجھے سمجھ میں آ جائے اور مجھے عمل کرنے والا بنا دے، اور آپ سب لوگوں کو بھی عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔